वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे गाज़ा की और जो नया तश्कील दिया गया बोर्ड ऑफ पीस है अमरीकन हुकाम की तरफ से। डेवोस में जुमेरात को जो तकरीब हुई उसमें उसकी साइडलाइंस पे हम कह सकते हैं कि ये बोर्ड ऑफ पीस के हवाले से भी एक तकरीब हुई और जो तश्कील दिया गया है ये बोर्ड ऑफ पीस, इसमें 19 ममालिक ने शिरकत की या शमूलियत इख्तियार की। इन 19 ममालिक में पाकिस्तान भी शामिल है। पाकिस्तान के साथ साथ कतर, सऊदी अरब, तुर्की, इंडोनेशिया, बहरीन, मिस्र, उर्दन और इसके अलावा भी जो ममालिक हैं उन्होंने इसमें शिरकत की। ये भी बताया गया कि इज़राइल इस बोर्ड का हिस्सा है, मगर जो मीटिंग हुई वहाँ उसमें इज़राइल जो था वो शामिल नहीं था। मीडिया रिपोर्ट सामने आई है कि सदर ट्रंप ने इज़राइल को उस मीटिंग में हिस्सा लेने से रोका। जो यूरोपियन ममालिक हैं उन्होंने इस एट द मोमेंट इस बोर्ड ऑफ पीस को ज्वाइन करने से इनकार किया है। उन्होंने खदशात का भी इजहार किया इस हवाले से। चीन की भी तरफ से ये कहा गया है कि वो अक़वाम मुत्तहिदा का जो निज़ाम है उसके साथ खड़ा हुआ है। याद रखना ज़रूरी है यहाँ कि ये जो बोर्ड ऑफ पीस है ये यूनाइटेड नेशंस की ही करारदाद के बाद सामने आया, और जो करारदाद सामने आई थी वो उस वक्त आई जब ये कोशिशें हो रही थी कि गज़ा में जो ये बमबारी हो रही है और नस्ल कुशी हो रही है इसको रोकने का क्या तरीक़ा है, और उसको रोकने के लिए जो करारदाद पेश की गई थी उसमें बोर्ड ऑफ पीस का ज़िक्र था, और उसी के बाद ये बाकी सारे इक़दाम जो है लिए गए हैं। मगर तनकीद भी साथ साथ हो रही है। बहुत से लोगों का ख़याल है कि ये बोर्ड ऑफ पीस बनाया जाना था ताकि गज़ा में जो इस वक्त जंग उस वक्त जारी थी उसको रोका जाए, इजरायली हमले रोके जाएँ और उसके बाद वहाँ रिकन्स्ट्रक्शन का काम हो। मगर अब तनकीद ये हो रही है कि ये जो बोर्ड ऑफ पीस है ये तो इसका जो एजेंडा या सामने आया है, जो मीडिया रिपोर्ट्स में हमने देखा है, तो लगता है कि वो तो अपने आप को गज़ा से आगे का भी एक रोल देने की वहाँ कोशिशें हो रही हैं। और इसके अलावा ये भी देखा जा रहा है कि सदर ट्रंप को इस बोर्ड में बहुत सारे इख्तियारात दिए गए हैं। वो अरकान को शामिल करने या ना करने की ताकत रखते हैं। इसके साथ साथ अगर कोई ज़ैली इदारे कायम होंगे या बंद होंगे तो वो भी उनकी मर्ज़ी से होंगे। अपनी जगह पे वो किसी और को नामज़द भी करना चाहते हैं। और कोई अगर मुल्क जो है वो इस बोर्ड का मुस्तकिल रुकन बनना चाहता है तो उनको $1 अरब देना होगा। इसके साथ साथ एक एग्जीक्यूटिव बोर्ड भी जो है तश्कील दिया गया है जो गज़ा के मामलात को देखेगा। उसमें भी ज़्यादातर अमरीकी ही हैं, जैसे कि जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा है मार्को रूबियो, इसके साथ साथ जैरेड कुशनर जो सन इन लॉ है सदर ट्रंप के, उनके और जो साथी हैं जैसे स्टीव विटकॉफ, इसके साथ साथ टोनी ब्लेयर साबिक जो वज़ीर आज़म रहे हैं बरतानिया के, वो भी इसमें शामिल हैं। तनकीद ये भी की जा रही है कि कोई फ़लस्तीनी इस बोर्ड पर शामिल नहीं है। ये जो और किस तरह वो गज़ा के ऊपर निगरानी करेंगे इस पर भी लोगों के खदशात हैं। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मलिया साहिबा, साबिक सफ़ीर रही हैं पाकिस्तान की अमेरिका में, यूके में, अक़वाम मुत्तहिदा, और हमें ज्वाइन किया जाहिद हुसैन साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, इन सब इश्यूज़ पे बहुत गहरी नज़र रखते हैं। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। डॉक्टर मलिया, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे जी। जैसे आपने देखा कि एक तो बोर्ड ऑफ पीस है, अगर पहले हम आप दोनों मेहमान उस पर गुफ्तगू करने और फिर पाकिस्तान के रोल पे भी बात करेंगे। बोर्ड ऑफ पीस पे जहां इसको बहुत खुशामदीद कहा जा रहा है कि वो गज़ा में जंग बंदी करवाएगा, वहाँ तनकीद भी बहुत हो रही है कुछ उसके जो एस्पेक्ट्स हैं। आप इसको किस तरह देख रही हैं? देखिए, मैं तो इसको बोर्ड ऑफ कंटेंशन कहती हूँ, और ये एक ऐसी चीज़ इम्पोज़ की जा रही है जिसके ऊपर एक डिसाइसिव अथॉरिटी है और वो है सदर ट्रंप। तो मैं तो समझती हूँ कि इसके ज़रिए, जिसमें कि फ़लस्तीनी रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है, यानी कि देयर इज़ नो पैलेस्टीनियन, जहाँ पर ये काम कर रहे हैं वो तो फ़लस्तीनियों के लिए कर रहे हैं, और फिर ये कि इसके चार्टर में गाज़ा का नाम तक नहीं है। और ये है कि भाई ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट जो हैं उनको एड्रेस करने के लिए ये बोर्ड अपना किरदार अदा करेगा।
تو میں نہیں سمجھتی کہ اول تو ہم نے کوئی خاص انٹرنیشنل انتھیوزیازم نہیں دیکھی اس بورڈ کے لیے. جیسے آپ نے بھی کہا ویسٹرن صحیح. یورپ نے تو پوری طرح سے بوائکاٹ آؤٹ کیا ہے فی الحال. اور پھر اگر صرف 19 ملک شوڈ اپ ان ڈیووس ٹو سائن اٹ, I wouldn't say کہ that's a very large number. After all, 60 کے قریب یا 59 countries were invited to join. So you can see کہ not many countries have joined. کہا جا رہا ہے کہ نہیں ایکچولی تو 35 کے قریب ہے, لیکن ہمیں تو کوئی لسٹ نہیں سامنے آئی جس میں کہ 35 ملک نظر آئیں. لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ کسی مسلمان یا عرب ممالک نے یہ پوائنٹ ریز ہی نہیں کیا کہ اس بورڈ آف پیس میں پیلسٹینین اتھارٹی کو تو ہونا چاہیے تھا نا. کوئی پیلسٹینین اگر صحیح. ریپرزنٹیشن ہی نہیں ہے تو یہ کس طرح سے کام کرے گی. اور پھر میں سمجھتی ہوں کہ یہ بھی بہت کی ہے بات کہ حماس خاموش ہے اس پہ. حماس ہیز ناٹ سپورٹڈ اٹ. تو اگر حماس کی سپورٹ نہیں ملتی تو ہاؤ کین دا بورڈ ورک فرینکلی. اور پھر یہ بھی ہے کہ میری نظر میں کم از کم یہ بورڈ ایک ایفرٹ ہے بائی صدر ٹرمپ ٹو گیٹ انٹرنیشنل لیجٹمیسی اور انٹرنیشنل سپورٹ. بس وہاں تک ہی ہے رول ان ملکوں کا جنہوں نے جوائن صحیح. کیا ہے. اس لیے جو چارٹر ہے اس کے مطابق تو میں نہیں سمجھتی کسی ملک کا کوئی سے ہوگا. تو یہ کلیم کرنا کہ اس سے جوائن کر کے تو ہم تو فلسطینیوں کے بہت زیادہ ان کی حفاظت کریں گے اور رول پلے کریں گے, میں سمجھتی ہوں یہ بالکل حقیقت کے برعکس ہے. ایسی کوئی چیز نہیں ہے, بیکاز چارٹر کوئی اس طرح کی چیز نہیں دیتا, کوئی پار نہیں دیتا, کوئی اتھارٹی نہیں دیتا, بلکہ اگر اتھارٹی دیتا ہے تو ایک ہی آدمی کو دیتا ہے اور وہ ہے صدر ٹرمپ. پھر کچھ لوگوں کا کہنا کہ یہ ایک ملٹی جی. لیٹرل آرگنائزیشن ہے. جی ہم تو ایک ملٹی لیٹرل آرگنائزیشن کو جوائن کر رہے ہیں, آخر اور بھی ہیں نا جس میں کہ ہم ہیں حصہ. لیکن یہ ملٹی لیٹرل آرگنائزیشن ایک آدمی کی اتھارٹی پہ نہیں ڈیپینڈ کرتا. ملٹی لیٹرل کا مطلب ہوتا ہے سب ملک جو صحیح. ہوتے ہیں ان سب کی آلموسٹ ایکول صحیح. اتھارٹی ہوتی ہے یا رول ہوتا ہے. تو یہ ایک آرگنائزیشن جس کی ہم سمجھتے ہیں کہ اس کی لائف ہی نہیں ہوگی بیونڈ ٹرمپس ٹینیور. دیکھیں اس کے بعد اٹس بالکل. ہاں. ایفیلیٹڈ یا اٹس ایسوسیٹڈ اونلی ود ہز پرسن. تو ایسے آرگنائزیشن کو یا فورم کو جوائن کرنا جو کہ اتنا عارضی ہے, کنٹروورشل ہے, اور جس میں فلسطینیوں کی نمائندگی ہی نہیں ہے, آئی تھنک اٹس صحیح. اے شام دس آرگنائزیشن. بالکل صحیح. زاہد صاحب آپ نے ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحبہ کی بات سنی. دوسری طرف سے یہ بھی آرگیومنٹ دیا جا رہا ہے یا یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید امریکہ یا صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ کوشش ہے کہ یونائٹڈ نیشنز تو اب کام کر نہیں رہا, وہ تو غیر فعال سا ہو گیا ہے, تو کہیں نہ کہیں تو کوشش کرنی ہے اس کا کوئی متبادل ڈھونڈنے کی. تو یہ ایک پہلا قدم ہے اس کی طرف. ہو سکتا ہے یہ کام نہ کرے, اس میں کوئی تبدیلیاں کی جائے, وہ بہتر ہو جائے. اور ویسے بھی مسلمان ممالک تو سبھی جوائن کر رہے ہیں جہاں پاکستان نے جوائن کیا ہے. لیکن سب سے بنیادی چیز ہے کہ جو بات کرتے ہیں کہ یونائٹڈ نیشن فیل ہو گئی ہے, اس کی جگہ کوئی اور آرگنائزیشن بننی چاہیے. تو پہلی تو بات یہ ہے کہ جو یونائٹڈ نیشنز کی جو ایک لحاظ سے غیر فعال اگر کرنے ہوا بھی ہے کسی حد تک, تو اس کی بھی ذمہ داری امریکہ ہی پہ آتی ہے. دیکھیں امریکہ ہی نے جو ہے جتنے بھی وہاں پہ چاہے سیکورٹی کونسل کی جو ہے ریزولوشن ہو, چاہے وہ جنرل اسمبلی کی ریزولوشن ہو, تو آج تک جو امریکہ کے مفاد میں نہیں ہوتی اس کو تو کبھی تسلیم بھی نہیں کیا گیا. تو اب سوال یہ پیدا ہو, جیسے ایک مثال ابھی حالیہ دیکھ لیں کہ جو ہے باوجود اس کے کہ جنرل اسمبلی نے ایک بھاری اکثریت کے ساتھ جو ہے پچھلے سال جو ہے قرارداد پہ پیش کی تھی سیز فائر کے لیے, اور اس میں اگر دیکھا ہے تو سیکورٹی کونسل کے بھی اکثر ممبر جو ہے ان کی طرف سے بھی ایک تجویز تھی, لیکن ویٹو کون کرتا رہا؟ امریکہ کرتا رہا. تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ یہ کہنا کہ جو ہے چونکہ وہ غیر فعال ہو چکی ہے یونائٹڈ نیشن, تو اس کے علاوہ جو ہے دوسری تنظیم بنانی چاہیے. لیکن وہ دوسری تنظیم کون بنائے گا؟ بات یہ ہے کہ وہ کیا ریپلیس جو ٹرمپ کی جو ایک خود ساختہ ایک تنظیم جو ہے, جو اس کے نتیجے میں جو ہے کیا آپ ایک ملٹی لیٹرل تنظیم بنا سکتے نہیں. ایک اور بات میں جو کہنا چاہتا ہوں, جو کہ بہت بڑا کنفیوژن یہاں پہ پھیلایا جا رہا ہے کہ جی ہم غزہ کے عوام کے حل کے لیے گئے ہیں, فلانا گئے. ذرا اس کو ذرا سوچ لیں. میرے خیال جتنے بھی ہمارے حکمران ہیں, فارن آفس سے لے کے جو ہے آپ کی جتنے بھی اعلیٰ ترین عہدیدار جس کو کہہ لیں, انہوں نے کیا دیکھا ہے کہ جو چارٹر ایک تو ٹھیک ہے
چارٹر جو ہے پیش کیا گیا ہے، جو ان کے پاس انویٹیشن کے ساتھ آیا تھا، جس کو شاید پڑھا بھی نہیں ہوگا انہوں نے، اس میں جو ہے وہ تو غازہ سے علاوہ جو ہے ایک تنظیم کی ترتیب دینا چاہ رہے ہیں، تو غازہ کا نام بھی نہیں تھا۔ اگر فرض کیجئے کہ ایک اور بھی آپ نے تنظیم کہا ہے کہ بورڈ آف پیس فار غازہ، ایک اور بھی انہوں نے کہا ہے کہ اس کو بھی ترتیب دے رہے ہیں، تو اس کی بھی جو حیثیت دیکھ لیں نا، اس کی جو ہے کمپوزیشن ذرا دیکھ لیں کہ وہ کیا جو ہے وہ ریکولنائزیشن آف غازہ ہے یا نہیں ہے، کہ اس میں سے سارے جو ہے ہینڈ پک، مطلب یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کونسل نے ریزولوشن میں یہ تو نہیں کہا تھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو سارے اختیارات ہوں گے کہ وہ چنیں گے کہ کون اس کا ممبر ہوگا یا نہیں ہوگا۔ تو اصل بات یہ تھی کہ جو ہے اس کو تو ایک فرد کے طور پہ، اور جس نے سارا بھر کے جو امریکنس جو ہیں آفیشلز میں شامل ہیں، ان کے داماد بھی شامل ہیں، آپ مجھے بتائیے کہ وہ کس طرح سے غازہ کے مسئلے پہ یا غازہ کی ریکنسٹرکشن یا ریہیبلیٹیشن کی بات کر سکتا ہے۔ جہاں تک سیز فائر کا تعلق ہے، سیز فائر جو ہے باوجود اس کے کہ جو ہے 3-4 مہینے ہو گئے، لیکن آج تک جو ہے ابھی تک جو ہے پیلسٹینین وہاں پہ شہید ہو رہے ہیں۔ 470 کے قریب جو ہے، بلکہ زیادہ، اب تو 500 قریب ہو گئے ہیں، 500 قریب جو ہے شہید ہو چکے ہیں، اور اسرائیل کی جنگی کارروائیاں وہاں پہ جو ابھی تک جاری ہیں۔ تو کہاں پہ سیز فائر ہوئی ہے اور کون سی سیز فائر کرنے جا رہی ہیں؟ بالکل صحیح جی۔ ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں سی بریک، ویل بی رائٹ بیک، اور ہم اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کر رہے ہیں ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحبہ سے اور زاہد حسین صاحب سے، اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں جو بورڈ آف پیس تشکیل دیا ہے امریکی انتظامیہ نے یو این کی قرارداد کے بعد۔ ڈاکٹر ملیہ، یہ بھی بات ہو رہی ہے، بہت پاکستانی جو تجزیہ کار ہیں جو اس ایشو کو دیکھ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید مختلف وجوہات کی وجہ سے پاکستان کے پاس چوائسز بہت کم ہیں، ہم واشنگٹن ڈی سی کو غالباً ناراض نہیں کرنا چاہتے، شاید ہمارے پاس سپیس نہیں ہے، تو یہ غالباً یہ بھی تو اسٹریٹجی ہو سکتی ہے کہ بس اب یہ 3-4 سال اس کو چلانا ہے جب تک صدر ڈونلڈ ٹرمپ رہے۔ جیسے آپ نے خود کہا کہ وہ اگر صدر نہیں رہیں گے تو یہ شاید بورڈ بھی وہاں موجود نہ ہو، کوئی کام نہ کرے، تو وقت گزارنا ہے۔ کیا یہ بھی پاکستان کی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ پاکستانی حکومت نے جو یہ فیصلہ کیا یہ درست نہیں ہے، اور پھر آپ کا سوال جو ہے اس کا تو جواب یہی ہو سکتا ہے کہ ایک ملک اپنے پرنسپلز پہ قائم رہے گا، اپنے اصولوں پہ قائم رہے گا، یا ایک آدمی کو خوش کرنے کے لیے اپنی اسٹریٹجی بنائے گا۔ یہ تو کوئی اسٹریٹجی نہ ہوئی، یہ تو سائیکوفنسی ہوئی۔ تو سائیکوفنسی اور فارن پالیسی میں تو میرا خیال ہے کافی فرق ہے۔ میں نہیں سمجھتی کہ اس سے ایک انگریشیٹ کرنے سے پاکستان کو کوئی فائدہ ہوگا، شاید حکومت کو ہو، لیکن یہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے۔ اور پھر یہ کہنا کہ جی کچھ عرصہ گزار لیتے ہیں، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی۔ اگر آپ اصول پہ ہی نہیں کھڑے ہوئے تو چاہے وہ 1 سال آپ گزاریں گے یا 2 سال، بلکہ اگر عارضی آرگنائزیشن ہے پھر تو اس کا حصہ ہونا ہی نہیں چاہیے۔ اور پھر جس طرح کی سٹیٹمنٹ دی اس میں اتنا تو کہنا چاہیے تھا نا، جب ہم نے جوائن کیا اتنا تو کہنا چاہیے تھا کہ جی فلسطینی ریپرزنٹیشن ہماری نظر میں ہونی چاہیے، اور ہم وی کال آن واشنگٹن کہ آپ پیلسٹینین اتھارٹی کو بھی اس کا حصہ بنائیں، بیکاز ظاہر ہے جو بورڈ ہے وہ ممبر اسٹیٹس پہ مشتمل ہے۔ آئی تھنک پاکستان نے انوائز ڈیسیشن لی ہے، اور یہ کوئی بات نہیں ہے کہ جی ہم نہیں کر سکتے تھے۔ میں کافی لوگوں سے یہ سنتی ہوں کہ ہم نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں نہ کر سکتے؟ اتنی دفعہ ہم نے کیا اور اس کا کیا نتیجہ ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو یہ اس طرح سے تو میرا خیال ہے خارجہ پالیسی نہیں چلانی چاہیے جو کہ صرف حکومت کے مفاد میں ہو اور پاکستان کے مفاد میں نہ ہو۔ صحیح زاہد صاحب، اور یہ جو تنقید ہو رہی ہے اگین کہ یہ پارلیمنٹ میں ایشو لے کے جانا چاہیے، ہم نے قمر زمان کائرہ صاحب سینئر لیڈر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، ان کا بھی ایک ساؤنڈ بائٹ چلایا جس میں وہ کہہ رہے تھے جو باقی ممالک جو ہیں جنہوں نے جوائن کیا ہے بورڈ آف پیس، وہاں کون سی بحث ہوئی ہے جو ہم پاکستان میں اتنی تنقید ہو رہی ہے کہ یہاں بحث نہیں ہوئی؟ ماشاء اللہ، مطلب یہ ہے کہ آپ جو دوسرے، آپ تو اپنے آپ کو جمہوری ملک کہتے ہیں،
आप तो यहाँ कहते हैं पार्लियामेंट है, जो दूसरे ममालिक की बात की, जैसे एक मिसाल है कि जिन ममालिक ने शमूलियत अख्तियार की है, उसमें जो है एक अच्छी खासी लिस्ट जो फाइनेंशियल टाइम्स ने शाया की है, उससे पता चल जाता है। ऑटोक्रेट्स हैं, मोनार्क्स हैं, और एक शख्स वो भी है जो कि वो वांटेड लिस्ट में है, आईसीजे की तरफ से जो है उसको वॉर क्रिमिनल करार दिया गया। अगर ये सारे चीज़ें हैं, उनसे आप ये तवक्का करते हैं कि जो ये तमाम ममालिक जिनकी बात मैंने कह रहा हूँ, 6 अगर अरब ममालिक भी शामिल हैं, उसमें कहाँ जमहूरियत है? वहाँ तो डिक्टेटरशिप, वहाँ पे तो एक बादशाहत है या डिक्टेटरशिप है। अगर इजिप्ट में कभी कभी जो है पार्लियामेंट का कोई वजूद नहीं है, इसी तरह जो है कुछ एशियन की कंट्रीज से शामिल हुए हैं, तो वहाँ पे कहाँ पे जमहूरियत है? आप तो दावा करते हैं कि जमहूरी मुल्क है आप, और उसके बाद जो है मेरे ख्याल सबसे इसमें तो शर्म की बात है, कायरा साहब ये बात कर रहे हैं, जो सारी ज़िंदगी जिनकी पार्टी कहती रही कि हम जमहूरी इस पे करते हैं, हम पार्लियामेंट पे यकीन करते हैं, और आज जो है जिस डटाई के साथ तो ये इस बात की तायद कर रहे हैं कि इसको तो लाने नहीं चाहिए। मसला ये आता है कि फॉरेन पॉलिसी की चीज़ें, आपको याद होगा कि चंद साल पहले एक सऊदी अरेबिया ने हमसे कहा था कि हम फौज भेजें यमन में उनकी जो कोalition फोर्स के साथ, तो हमने जो है पार्लियामेंट के 3 दिन तक बहस हुई थी उसकी। तो उस वक्त क्या वो ये बात सही नहीं थी क्या? सही। अब बात ये है कि या तो आप तय कर लें कि आपके फैसले जो हैं कोई और करेगा, आपके फैसले तो आपकी हुकूमत भी नहीं करती है, आपके फैसले तो कहीं और से होके आते हैं। जब यहाँ पे आपको मजबूरी की तहत, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख में ऐसे बहुत सारे हुए हैं जहाँ पे बहुत ही कठिन हालात में पाकिस्तान ने मुश्किल फैसले भी लिए हैं, लेकिन आज तो ऐसा मालूम होता है कि जैसे एक और बात भी है कि हमने इंतजार तक नहीं किया। हमने तो ये था कि चलिए आपको अगर बहुत सारी मजबूरियां थी, कुछ दिन तो इंतजार कर लें। आपने 24 घंटे से पहले ही जैसा लगता था कि आप इंतजार में हैं कि ये मिले इनविटेशन और हम जो है इस पे जाए। हम तो अच्छा, दूसरी एक और बात भी आती है कि जिस तरह से एक आदमी इसको चलाएगा, उसकी एक बहुत बड़ी मिसाल जो है आप जरा देख लें कि कनाडा ने जब शमूलियत का जाहिर किया था इरादा, तो उसके बाद उन्होंने, ट्रंप ने उनको कहा कि नहीं वो शामिल नहीं हो सकते। अब मसला ये आता है कि किस किस्म की तंजीम है। अब मुझे बताइए गाजा का मसला कैसे, सही। मैं कहा जितना पेचीदा गाजा का मसला अब होगा, पहले भी नहीं था इतना। जी नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें जाहिद हुसैन साहब से और डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा से। डॉक्टर मलिया, वेरी क्विकली, कुछ ये भी बात हो रही है कि शायद ये अब जिस तरह बोर्ड बना है, पाकिस्तान वहाँ कश्मीर का मसला भी हाईलाइट कर सकता है, और भारत इससे घबरा भी इसी वजह से रहा है। मैं नहीं समझती ये दुरुस्त है, ये बिल्कुल गलत इंटरप्रिटेशन है। ये तो सदर ट्रंप फैसला करेगा कि कौन सा इशू वो टेक अप करना चाहता है। तो अगर किसी का ये ख्याल है तो मेरा ख्याल है दे लिविंग इन अ फूल्स पैराडाइज। ऐसा बिल्कुल होने को तैयार नहीं होगा। ट्रंप बिल्कुल इस तरह की चीज़ नहीं करेगा। देखें, ये इदारा जो है या फोरम है, वो एक आदमी के हाथ में है और डोमिनेट हो रहा है अमरीकनों के साथ। एंड ऑफ कोर्स यानी कि एक बहुत ही एक प्रो इज़राइल अमरीकन मैं कहूँगी। इनके मुख्तलिफ जो 2-3 टियर्स हैं, उनमें सबसे ज़्यादा मेजॉरिटी जो है वो ऐसे लोगों की है। सही। आप क्या ख्याल है कि ये लोग चाहेंगे कि कश्मीर वहाँ हो रेस? देखें, ये कोई फोरम नहीं है वैसे भी। द फोरम टू रेस कश्मीर इज़ द यूनाइटेड नेशंस। इट कंसिस्ट ऑफ 193 कंट्रीज। सिक्योरिटी काउंसिल अगर रेजोल्यूशन अडॉप्ट करता है अंडर चैप्टर 7, तो वो इट हैज़ टू बी इम्प्लीमेंटेड। तो दैट्स द फोरम। सो आई थिंक जो लोग इस खुशफहमी में है कि ट्रंप जनाब, अभी तक तो ट्रंप ने एक लफ्ज़ नहीं कहा कश्मीर के बारे में पिछले कितने महीनों से, तो अब कहाँ से वो उस इदारे को इस्तेमाल करेगा? वो इस इदारे को उन चीज़ों के लिए इस्तेमाल करेगा, और यही ख़तरा है पाकिस्तान के लिए। ही विल ट्राई टू यूज़ इट इन कॉन्फ्लिक्ट्स जिसमें हमारा जो मफाद है या इंटरेस्ट है वो क्लैश करेगा। फिर हम क्या करेंगे? फिर मजबूरियों की बात करेंगे और कहेंगे जी इस तरह से तो फॉरेन पॉलिसी नहीं चलती, मजबूरियों पे नहीं चलती है। फॉरेन पॉलिसी चलती है एक मुल्क के मफाद पे, और फॉरेन पॉलिसी चलती है कि उस मुल्क के अवाम जो हैं वो किस चीज़ की हिमायत करते हैं और किस चीज़ की खिलाफ वर्जी करते हैं या खिलाफ होते हैं। ठीक। जाहिद साहब, यही जो बात अब ऑब्वियसली इस हवाले से हो रही है, मगर बार बार हमें ये पैगाम भी पहुंचाया जा रहा है हुकूमत की तरफ से कि बोर्ड ऑफ पीस को ज्वाइन करने के बावजूद ISF के हवाले से पाकिस्तान ने कोई ऐसा फ़ैसला नहीं किया, और लग भी नहीं रहा कि वो अफवाज वहाँ भेजेंगे
to work under the banner of ISF. یہ جو ڈسٹنکشن ہے, if I can call it that, یہ حکومتی ذرائع جو ہے بار بار ڈرا کر رہے ہیں. دیکھیں ایک دو الگ الگ چیزیں ہیں. ایک تو یہی کہ جو ایگزیکٹو کمیٹی بنی ہے, کیا آپ وہ غزہ کے جو ہے معاملات جو ہیں حل کریں گے؟ کبھی نہیں کریں گے. اچھا, اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آئی ایس ایف کی جو پہلے آپ کی حکومتی اداروں نے, آپ کے وزراء نے ایک بیان دیا تھا کہ ہم نے اصولی طور پہ تو جانے کے لیے تیار ہیں, یہ آپ کے جو ہیں وزیر خارجہ کا بھی بیان تھا, لیکن ہم بہت ساری ڈیٹیلز کو طے کرنی ہے, اس کے باقی ہیں, ہم اس کے بعد جو ہے حتمی طور پہ بھیجیں گے. لیکن ایک آپ نے کم از کم ایک چیز کا ٹیسٹلی جو ہے آپ نے تو ایکسیپٹ کیا ہے کہ وہ شامل ہوں گے. چلیں اس کو چھوڑ دیں, ابھی شامل تو بعد میں ہوں گے. اصل بات یہی آتی ہے کہ آپ نے جو فیصلہ کیا ہے, تو جو کشمیر کے مسئلے پہ جو لوگ بات کرتے ہیں, ذرا آپ بتائیے لے کے کہ آپ نے ہر فورم پہ پچھلے 40 سال سے 70 سال سے جو ہے آپ ہر فورم پہ اٹھاتے رہے کشمیریوں, کہاں نہیں اٹھایا آپ نے یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں اس کو اٹھایا, آپ نے جو ہے اس کو سیکورٹی کونسل کے 2-3 ریزولوشن کشمیر پہ موجود ہیں, اس کے علاوہ جو ہے مختلف اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن وہاں تو اٹھاتے رہے. تو کیا کشمیر کا مسئلہ حل ہو گیا؟ اور آج اس میں کیا چیز لگ گئی ہے, اس میں جو بہت سارے جو ممالک شامل ہیں ہوں گے, جس میں اسرائیل بھی شامل ہے, یہ بورڈ آف پیس جو کہلاتا ہے, تو آپ کے خیال میں وہ کشمیر کے مسئلے پہ حل کرنے کے لیے پاکستان کی مدد کریں گے؟ میرے خیال اس سے زیادہ مذاکرہ خیز جو ہے وہ کچھ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ یہ اگر استدلال دے رہے ہیں کہ جو ہے کہ اس میں کشمیر کا مسئلہ حل کرائیں گے, تو میرے خیال یہ ہے کہ یا تو خود وہ اپنے آپ کو بیوقوف بنا رہے ہیں, یا جس قوم کو بیوقوف سمجھتے ہیں. اصل بات یہ آتی ہے کہ جو ہے کچھ تقاضے بھی ہوتے ہیں. آپ جو ہے ٹھیک ہے کہ مسلم ممالک نے شرکت کی ہے, لیکن ایک اور سب سے بڑی جو خطرناک مجھے صورتحال نظر آتی ہے, دیکھیں اس کے جو یہ بورڈ آف پیس کے ذریعے جو ہے وہ اپنے تمام جو اس قسم کی جارحانہ کارروائیاں, ایک امپیریلسٹک ڈیزائن ہے, اس کی ایک لحاظ سے تائید کروائیں گے. آپ نے مجھے بتائیے کہ کوئی پوچھتا ہے کہ جو ہے وینزویلا میں جو حرکت کی انہوں نے, جس طرح سے وہاں پہ ایک پریزیڈنٹ اور اس کی بیوی کو اٹھا کے کڈنیپ کر کے لے کے آئے, یا کل جو ہے ایران پہ اگر دوبارہ جو ہے کچھ حملہ کرتے ہیں, تو پھر یہ بورڈ آف پیس کہاں پہ ہوگا؟ بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے تیرا ویلی کی, اور وہاں سے جو لوگوں کی نقل مکانی ہو رہی ہے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے تیرا ویلی, وہاں سے لوگوں کی نقل مکانی, اور اس کے اوپر جو حکومت, وفاقی اور صوبائی حکومت میں ایک لفظی جنگ ہو رہی ہے. تیرا ویلی جہاں موسم اس وقت بہت خراب ہے, کچھ دنوں سے وہاں 10 جنوری سے ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ لوگ جو ہیں وہاں سے نقل مکانی کر رہے ہیں, اور جو صورتحال ہے موسم کی وہ بہت خراب ہے. موسم شدت کی وہاں سردی ہے, برف باری ہو رہی ہے, اس کی وجہ سے ایک سے زیادہ مرتبہ ہم نے دیکھا کہ لوگ برف میں پھنس گئے, اور ہلاکتوں کی بھی اطلاع آ رہی ہے. مگر کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ اتنی ٹھنڈ میں یہ لوگ نقل مکانی کیوں کریں. صوبائی حکومت کہتی ہے کہ وہاں ملٹری آپریشن ہو رہا ہے وفاقی حکومت کی وجہ سے. وفاقی حکومت کہتی ہے کہ ایسا کوئی آپریشن نہیں ہو رہا, مگر دوسری طرف اگر انفارمیشن منسٹری نے اسلام آباد میں یہ کہا ہے کہ کوئی آپریشن نہیں ہو رہا, تو دوسری طرف جو اپوزیشن لیڈر ہیں خیبر پختونخوا میں, وہ کہہ رہے ہیں کہ صوبائی حکومت کی مرضی سے آپریشن ہو رہا ہے. وہاں سچ کیا ہے, لوگوں کی کیا صورتحال ہے, اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے مشتاق یوسفزئی صاحب, صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں. ویلکم ٹو دا شو مشتاق صاحب. مشتاق یوسفزئی صاحب, سب سے پہلے تو یہ بتائیں سر کہ لوگوں کی اس وقت صورتحال کیا ہے؟ بہت شکریہ. اس وقت میرے خیال میں لوگ بہت زیادہ تکلیف میں ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک تو تقریباً 1500 کے قریب لوگ جو ہے پھنس گئے تھے طوفانی, وہاں پہ بارش تھی اور برف باری تھی. تو یہ تقریباً 2 دن اور 2 رات تک یہاں پہ جو ریسکیو ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے وہاں پہ کام کیا, ان کو نکالا, اور اب بھی بہت سارے لوگ پھنسے ہوئے ہیں تیرا میں. تو یہ جو جب موسم بہت خراب ہو گیا اور لوگ راستے میں پھنس چکے تھے, 2 اموات بھی ہوئی تھی, 2 بچے مر چکے تھے وہ روڈ ایکسیڈنٹ کی وجہ سے, تو پھر لوگوں نے بہت تنقید کی, اور آپ کو پتہ ہے کہ ویڈیو سامنے آئی. تو پھر ابھی جو یہاں پہ صوبائی حکومت ہے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن خیبر جو ہے, کیونکہ تیرا ویلی جو ہے یہ خیبر ضلع میں آتی ہے, اور ابھی پھر حکومت نے اعلان کیا کہ 22 اور 23
जनवरी को कोई इन्हिला नहीं होगा। लोगों से कहा गया कि आप नकल मकानी मत करें, हालात बहुत ख़राब है। तो अभी तो खामोशी है, लेकिन जो लोग वहाँ से आ चुके हैं काफ़ी तकलीफ में है। सर्दी बहुत ज़्यादा है, सहूलियात की फौदान है। मुश्ताक और साहब, जब आप, माफ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, पर जब आप कहते हैं कि लोग फंस चुके हैं, तो ये कहाँ फंसे हुए हैं? ये रास्ते में हैं, सड़क पर फंसे हुए हैं? कोई तफसीलात हैं आपके पास? बिल्कुल, ये जब 13 से लोग आ रहे थे तो आपको पता है कि गाड़ियाँ बहुत कम थी, और इनिशियली जो यहाँ पे जी। इनके साथ वादे हुए थे कि सूबाई हुकूमत जो है वो ट्रांसपोर्ट फराहम करेगी, खुराक और खेमे फराहम करेगी, पनाहगाहें फराहम करेगी उनको। जो 24 रुकनी जरगा था, उनके साथ ये सारे मामलात तय हो गए थे। फिर बाद में वज़ीर आला लाहौर गए, कराची गए, और ये तय हुआ था कि 25 जनवरी तक ये इनखला मुकम्मल होगा तिरा वैली से, और फिर ये लोग वापस जाएंगे अप्रैल में। क्योंकि आपको पता है कि इससे पहले जो जरगे ने बातचीत की थी, 3 ऑप्शन उनको दिए गए थे कि आप जाके मिलिटेंट से बात करें कि यहाँ से अच्छा निकल जाए। मुश्ताक साहब, माफ करिएगा, वक्त जरा कम है, मैं आपकी बात यहाँ दोबारा काट रही हूँ कि जिरगे की आप भी जिक्र कर रहे हैं, गुज़िश्ता रोज भी बात होती रही टीवी चैनल्स पे कि सूबाई हुकूमत कहती है हमारी मर्जी के बगैर ऑपरेशन हो रहा है, वफाकी हुकूमत कहती है ऑपरेशन हो ही नहीं रहा। सच्चाई क्या है सर? मेरे ख्याल में ये सब के इसमें शामिल थे। सूबाई हुकूमत, मरकज़ी हुकूमत, सिक्योरिटी इदारे सब एक पेज पे थे, क्योंकि ये एक दिन में सब नहीं हुआ था। ये तकरीबन सितंबर अक्टूबर से सब चीज़ें आ रही है। जरगे हुए, जरगे नाकाम हुए, फिर लोगों से बात हुई, तो ये सब इस पे मुत्तफिक थे कि इनखिलाफ होगा। पे अक्टूबर में आपको पता है कि 28 अक्टूबर को डीसी खैबर ने खुद खत लिखा था सूबाई हुकूमत को कि इनखिलाफ वहाँ से शुरू होगा, आप जो है हुकूमती इदारे हैं इनके लिए कुछ करें। फिर खुद यहाँ पे जो रिलीफ डिपार्टमेंट है उन्होंने लेटर जारी किया इमरजेंसी में कि इन लोगों के लिए खैमों और खुराक का बंदोबस्त किया जाए, और फिर सूबाई हुकूमत ने 4 अरब रुपए रिलीज़ किए रिलीफ डिपार्टमेंट को। फिर 21 जनवरी को जो सूबाई वज़ीर आला है उन्होंने खुद एंट्री फंड्स का ऐलान किया, और 4 कैंप्स का उन्होंने बाकायदा ऐलान किया, 5 कैंप का, बल्कि 4 जो है बाड़ा में है, एक और इलाके में है। तो ये सही। सब हुकूमत और सूबाई हुकूमत सब एक पेज पे थे। लेकिन अब जब हालात ख़राब हो गए, बर्फबारी शुरू हुई, लोगों को तकलीफ का सामना करना पड़ा, तो अब सब भाग रहे हैं, क्योंकि सब चाहते हैं कि एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम अच्छा लगाए। तो और हाँ, तो मुश्ताक साहब, ऑपरेशन वहाँ हो रहा है इस वक्त, मिलिट्री ऑपरेशन? नहीं जी, अब इस वक्त तो कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा, और ये मेरे ख्याल में मैंने 26 साल ये मिलिट्री ऑपरेशन कवर किए हैं, इससे पहले कभी इस तरह नहीं हुआ है कि इस सर्द मौसम में यानी जनवरी व दिसंबर में लोग वहाँ से डिस्प्लेस हो, मिलिट्री ऑपरेशन शुरू किया। इससे पहले कभी इस तरह नहीं होता। तो इस वक्त वहाँ पे बर्फबारी है, मौसम बहुत ख़राब है। इवन अगर लोग वहाँ से निकलते भी हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि ये ऑपरेशन के लिए एक मौजू वक्त है। यहाँ पे इस वक्त वहाँ पे कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा। तो सर, जब आप कहते हैं कि जिरगा भी बैठा, जिरगे में वफाकी हुकूमत के लोग थे, सूबाई हुकूमत के लोग थे, सिक्योरिटी ऑफिशियल्स थे, तो तब किसी को नहीं मालूम था कि इस मौसम में वहाँ ऑपरेशन नहीं हो सकता, तो फिर लोगों को निकालने को क्यों कहा? इस सवाल का कोई जवाब है किसी के पास? यही वो सवाल है कि अब किसी के पास जवाब नहीं है, क्योंकि सब तय था कि 25 जनवरी तक वहाँ पे इख्तिलाफ मुकम्मल हो जाएगा, फिर मिलिट्री कार्रवाई होगी और ये लोग यहाँ पे रहेंगे, और फिर अप्रैल में ही वापस जाएंगे लोग। तो उस वक्त शायद इनको अंदाज़ा नहीं था कि शायद लोग फंसेंगे और बर्फबारी होगी। तो अब जब ये सब कुछ आ गया, लोग मुसीबत में फंस गए, और काफ़ी लोग वहाँ पे अब रह भी गए हैं। अभी बहुत सारी आबादी तिरा में है, बहुत कुछ निकल चुके हैं, और बहुत मुश्किल हालात में वहाँ से निकल आ गए हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन की कमी थी, बारिश थी, बर्फबारी थी, मौसम बहुत ख़राब था। सूबाई हुकूमत ने इनके लिए फिर मदद फराहम की, लेकिन बहुत लेट था। और अब चूँकि इनको अंदाज़ा हो गया है कि लोगों की तकालीफ बहुत ज़्यादा है, लोग तनकीद करेंगे, तो इसलिए अब ब्लेम गेम शुरू हुआ है। ये सूबाई हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत ये जो भी करे, लेकिन बहुत मुसीबत यह है शुक्रिया कि सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।